बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ में हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे, एक तरफ कौमी असम्बली का इजलास, दूसरी जानिब मुल्क में जो लोड शेडिंग जारी है और पावर की जो कमी हुई है जिसकी वजह से कराची शहर में भी घंटों की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, वही इत्तेहादी जमातें जिन्होंने इस हुकूमत के बनने में मदद की थी, अब वही इत्तेहादी जमातें हुकूमत से नाराज़ नज़र आती हैं, चाहे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान हो या फिर यानी दूसरी जो पार्टियां हैं वो हों या JUIF हो। ये तमाम पार्टीज अब हुकूमत से इख्तलाफ करती नज़र आती हैं। गो कि ये इख्तलाफ अब तक इस हद तक नहीं पहुंचा है कि इसकी वजह से लोग अपनी राहें जुदा कर सकें, लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की तरफ से इशारतन ये बात कर दी गई है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जो मसाइल हैं वो हल नहीं होते या जो मुआहदे में जो शिक़ें तहरीर थी अगर उनकी खिलाफ वर्जी की जाती है तो फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान भी ये बात सोचने पर मजबूर होगी कि वो अपनी राहें जुदा कर ले। दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि डॉक्टर फ़ारूक सत्तार जो कि डॉक्टर आमिर लियाकत के इंतकाल के बाइस खाली होने वाली नशस्त पर उनके कागजात नामजदगी जमा हो चुके हैं, अब उन्हें पतंग का निशान की भी ऑफ़र की जा रही है कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के बैनर तले इलेक्शन लड़ सकें। पहला नाज़रीन, तमाम वालों से बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं, रहनुमा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के जनाब सादिक इफ्तिखार साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम खबर की खबर में। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया शो पर बुलाने का। जी सर, मुझे बताइएगा सबसे पहले तो कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है उसने अपने मुख्तलिफ कैंडिडेट्स के NA 245 पे के जो ज़िमनी इंतखाबात हैं उसमें जो है वो कागजात नामजदगी जमा कराए हैं, लेकिन अब से कुछ अर्सा पहले से ही डॉक्टर फ़ारूक सत्तार के बारे में ये क़यास आराइयाँ की जा रही हैं कि शायद वो बहुत जल्द मुत्तहिदा का हिस्सा बनने वाले हैं। क्या ये बात दुरुस्त है सर? देखें, मुत्तहिदा ने कभी भी कोई दरवाजे बंद नहीं किए। डॉक्टर फारूक सत्तार के लिए दरवाजे खुले हैं। जो पार्टी का तरीक़ेकार है उसको इम्प्लीमेंट करते हुए जो हमारे लीडरान है, राब्ता कमेटी के मेंबर्स हैं, उनके साथ राब्ता है भी और रवाबत कायम भी हो रहे हैं। उसके बाद जो बेहतर फैसला होगा पार्टी के हवाले से, और अगर डॉक्टर फारूक सत्तार के लिए वो एक्सेप्टेबल होगा तो मेरे ख्याल में जिस तरह मैंने कहा कि दरवाजे बंद नहीं है, दरवाजे खुले हुए। अच्छा सर, अब जो बॉडी लैंग्वेज नज़र आ रही है या जिस तरीके से विफाक पे भी तनकीद की जा रही है, क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कोई और इरादा रखती है? क्या नाराज़ हैं आप हुकूमत से इस कदर कि आप कोई फैसला भी करने जा रहे हैं? देखिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट आवाम की जमात है, तो ऑब्वियसली कुछ डिसीजंस हमने लिए थे जिस वक्त जो लेने पड़े। जब हमने उनके 21 मुनारिक अराकीन देखे तो हमने अपनी राय जुदा करने का फैसला किया, लेकिन जो हमारे वोट बैंक है उसकी तकलीफ हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। तो उसके लिए हम आवाज उठाएंगे, आवाज उठाते जाएंगे, और जिस तरीके से हम गवर्नमेंट को हेल्प भी कर सकते हैं वो करेंगे। लेकिन मेन मकसद ऑब्वियसली आपका वोटर का होता है। हमारा वोटर का जो तबका है वो ऑब्वियसली इस महंगाई में पिस रहा है, नोइंग कि महंगाई बढ़ेगी। ये डिसीजन हमने लिए हैं, बट इसमें अगर हम मुतहरक होकर कुछ डिसीजंस करें जिसमें रिलीफ मिले, सब्सिडीज मिले लोगों को, और ये ओपिनियंस और ये एडवाइसेस देकर चलेंगे तो मेरे ख्याल में आगे बेहतरी होगी। तो ये देखें, ये प्रोसेस है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस है कि आदमी बातें करता है, अपनी शिकायत भी रखेगा, लेकिन ऑब्वियसली एट द एंड ऑफ द डे जो हमारा वोटर चाहेगा वही हमारा फैसला है। सर, वैसे जब आप हुकूमत से अलग हुए और आपने इस हुकूमत का साथ दिया और बनाया, उस वक्त तो आपने वोटर से नहीं पूछा या कोई राय ली गई थी आपने वोटर से या आवाम से? हमारे कन्वीनर ने जनरल वर्कर्स इजलास बुलाकर बिल्कुल सारे सबके सामने ये इजाजत लेकर ही हम आगे बढ़े थे। देखें, ये बड़ी एक डेमोक्रेटिक जमात है और रही है, लोगों से कनेक्टेड जमात रही है, तो ये बिल्कुल सबको कॉन्फिडेंस में लेकर ही हमने कदम उठाए। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि सिंध हुकूमत के हवाले से अगर बात की जाए तो आज भी जो तर्जुमान है सिंध हुकूमत के और एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा, आपका ये कहना था कि बल्दियाती इदारों का काम नहीं है अस्पताल चलाना या बाकी चीज़ें चलाना, हम सिर्फ बल्दियाती चीज़ें ही देख सकते हैं। यानी एक तरीके से इशारा है कि आप लोग जिस किस्म की जो तरामीम चाहते हैं, सिंध हुकूमत चाहती नहीं है कि उस किस्म की तरामीम की जाए, सेहत भी, एजुकेशन भी। आप तो चाहते हैं कि तमाम चीज़ें ही बल्दियाती इदारों के हाथ में दे दी जाएं और सिंध हुकूमत सिर्फ एक डेलीगेशन ऑफ पावर का काम करे, यानी
وہ جو ہے وہ گراس روٹ لیول تک پیسے، فائنانسز اور پاور جو ہے وہ منتقل کر دے، ایک ڈاکانے کا کام کرے جیسے صوبائی حکومت. کیا یہ ممکن ہوگا؟ دیکھیں سپریم کورٹ کا آرڈر تھا 140 کے تحت کہ ڈیوالو کرنا ہے، اور یہی ہماری ڈیمانڈ رہی ہے، یہی ہماری تحریری سائن ڈیمانڈ رہی ہے، اور یہی ہمارا نیگوشیشن چل رہا ہے جو کہ آگے بڑھ رہا ہے. اس میں سست روی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے، بٹ ہماری ڈیلیگیشنز ملاقات کرتی رہتی ہیں، میٹنگز ہوتی رہتی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ چلیں جو ایڈمنسٹریٹر نے بات کی وہ تو اپنی جگہ پر، بٹ جو اعلیٰ قیادت سے بات ہو رہی ہے وہ میرے خیال میں آن دا سیم پیج ہے، اور یہ جو ہمارا تحریری معاہدہ ہے اس پر امپلیمنٹیشن ہوگا، منوون 140A کی امپلیمنٹیشن ہوگی، جس سے ایک آپ کو امپاورڈ میئر ملے گا. اب دیکھیں آگے میئر چاہے ہمارا بنتا ہے، پیپلز پارٹی کا بنتا ہے یا پی ٹی آئی کا، ہم تو لوگوں کے لیے یہ اسٹرگل کی تھی، اور ہمیں انشاءاللہ امید ہے کہ یہ امپلیمنٹ ہوگا، اور جس طرح ہم کنیکٹڈ ہیں لوگوں سے، لوگ ہمیں واپس لائیں گے. ساتھ صاحب مجھے بتائیے گا سر کہ کیا اس وقت لوگ جس طریقے سے پریشان ہیں، مہنگائی کی چکی میں ایک طرف پس رہے ہیں، دوسری طرف پاور کرائسس ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ تمام چیزیں کیا خان صاحب کی حکومت کا دیا گیا تحفہ ہے، یا یہ حکومت جو ہے یہ صحیح طرح گورننس نہیں کر پا رہی ہے، پالیسیز غلط ہیں؟ متحدہ قومی موومنٹ اس حوالے سے کیا رائے رکھتی ہے؟ آپ پچھلی حکومت کا بھی حصہ تھے اور اس حکومت میں بھی آپ ان کے ساتھ ہیں، آپ کیا کہتے ہیں سر؟ ڈاکٹر صاحب اس میں کچھ چیزیں تھیں جو آئی ایم ایف کی نیگوشیشن تھی ٹورڈز دا اینڈ، اس میں ہمیں بلکہ بیشتر اپوزیشن کو بھی ان دا ڈارک رکھا گیا تھا. تو کچھ جو چیزیں اینڈ میں جو لینڈ مائنز رکھ دی گئیں، آبویسلی اس کے نتیجے ہیں، اور کچھ ڈیسیشن سلو بھی رہے موجودہ حکومت سے، تو جس کی وجہ سے کیٹاپول ہوا ہے یہ، مطلب مہنگائی کا ایک طوفان برپا ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بٹ یہ مل جل کر ہی حل ہونا ہے. دیکھیں ریالٹی تو فیس کرنی ہے جو سچویشنز ہیں، اب چاہے پچھلی حکومت ہے یا موجودہ حکومت جو انیشیٹس لے رہی ہے، وہ تو میرے خیال میں کافی آبویس ہے کہ آئی ایم ایف کی کچھ ریگولیشنز ہے جن کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اور کچھ چوائسیز نہیں ہیں. ہاں چوائس ضرور یہ ہے کہ ہم ٹارگیٹڈ سبسڈیز دیں. دیکھیں جو ٹیکس ایک امیر کے لیے وہ غریب کے لیے نہیں ہونا چاہیے، یا چاہے جو پیٹرول کا کاسٹ ایک امیر اپنی لینڈ کروزر میں بھرتا ہے وہ ایک غریب موٹر سائیکل میں اسی پرائس پر نہ بھرے. تو لیکن دنیا میں سر اس قسم کی ٹارگیٹڈ سبسڈی دینا بڑی مشکل کام ہے. اب یہ کون دیکھے گا کہ جی کس نے لینڈ کروزر میں پیٹرول ڈلوایا یا کس نے ایک 70 cc موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلوایا؟ پیٹرول پمپ والے خود ہی کہہ دیں گے کہ جی یہ 170 cc میں پیٹرول ڈال دیا گیا، چاہے وہ ایک لینڈ کروزر میں بھر رہے ہوں. سر یہ ممکن ہے آپ سمجھتے ہیں پاکستان جیسی قوم کے لیے؟ غیر معمولی حالات ہیں تو غیر معمولی اقدام بھی لینے پڑیں گے. obviously دیکھیں ایز اے نیشن سب کو مل کر یہ کام کرنا پڑے گا، انڈیپینڈنٹلی نہیں کر سکتے. جس نہج پر حالات ہیں ہر آدمی اپنا کنٹریبیوشن، ہر پاکستان کا شہری اس کو اپنی کنٹریبیوشن کرنی ہوگی تو ہم اس عذاب سے نکل پائیں گے. سر آپ نہیں سمجھتے کہ بہتر نہیں ہوگا موجودہ حکومت کے لیے کہ حکومت سے دستبردار ہو کے الیکشن کا اعلان کر دیا جائے، تاکہ یہ جو کڑوے جو فیصلے ہیں، یہ جو کرنے پڑ رہے ہیں، ان سے نجات مل سکے، اور جو نئی حکومت منتخب ہو کے آئے پھر عوام کا بھی اس پر اعتماد ہوگا، وہ اگر کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ کہ اس وقت جتنے لوگ حکومت میں شامل ہیں، جتنی جماعتیں، وہ سب روزانہ کی بنیاد پر اپنا ووٹ بینک میں کمی کر رہی ہیں. کیا یہ بات درست ہے سر؟ تو دیکھیں اپنا سیاسی گول جیتنے کے لیے آپ ملک کو کمپرومائز کریں، اس کے تو ہم اگینسٹ ہیں. تو میرے حساب سے ایک ٹاسک لیا ہے جو کہ مشکل ٹاسک ہے، اور اس میں سرخرو ہوں گے. دیکھیں جس کا جتنا وزن ہے اس حکومت میں اتنا اس کو وزن برداشت کرنا ہوگا. ایم پی ایم کا جتنا وزن ہے، ایز اے میٹر آف فیکٹ آپ یہ دیکھیں کہ ہم واحد جماعت ہیں جو پاور سے ہٹ کر آئی، مطلب ہم وی ہیڈ ایوری تھنگ ٹو لوز ان حالات میں آ کر. بٹ جو ہم نے دیکھا، ہمارے جو سینئر قیادت ہیں انہوں نے یہ ویلیویٹ کیا کہ یہ کڑوا خون پینا ضروری ملک کے لیے تھا، تو ہم نے یہ اقدام لیا. اب اس بیچ میں آ کر آپ چھوڑ چھاڑ کر چلے جائیں کہ نہیں ہمیں اگلی دفعہ بھی اقتدار میں آنا ہے، یہ میرے خیال میں ناانصافی ہوگی ملک کے ساتھ. صادق صاحب لیکن ویسے متحدہ قومی موومنٹ کی تو روایت رہی ہے حکومت کا حصہ رہ کے بھی بیانات اور رویوں سے ایسا لگتا ہے جیسے اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہم پونے 4 سال پی ٹی آئی کی حکومت میں دیکھتے رہے، کہیں سے یہ نہیں فیل ہوتا تھا کہ آپ حکومت کا حصہ ہیں. آپ ہمیشہ حکومت سے مطالبے ضرور کر رہے ہوتے تھے، حکومت سے اپیلیں کر رہے ہوتے تھے، حالانکہ آپ خود حکومت تھے سر. یو آر پارٹ اینڈ پارسل آف دا گورنمنٹ، جیسا کہ آپ آج ہیں. تو لیکن یہ کہ کبھی ایسا فیل نہیں ہوتا کہ آپ کوئی
हुकूमत का हिस्सा अपने आप को ओन करते हुए कोई डिसीजन लें, बल्कि हमेशा हुकूमत से अपील की जाती है, दरख्वास्त की जाती है, एहतजाज किया जाता है। ये क्या वजह है सर? ये देखें, ये अनफॉर्चुनेटली जब आदमी साहिब इक़्तिदार हो जाता है तो उसकी सुनने समझने की सलाहियत कम हो जाती है। हमने अपनी 7 सीटों पर इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर का मनसब दिया, लेकिन कुछ तहरीरी मुआहदे उनके साथ भी किए। बेशक उसमें कुछ मुआहदे इम्प्लीमेंट जरूर हुए और काफी नहीं हुए। मूविंग अहेड, उसमें देखें हम जम नहीं हुए थे पीटीआई में, हम पीटीआई की हुकूमत का एक हिस्सा बने थे। हम हैं गली मोहल्लों की जमात। तो हमारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो हम ऐवानों में आकर पेश करते हैं, हुकूमतों को अपना गिला करते रहेंगे। देखिए, सिर्फ वजारतों के लिए और इक़्तिदार के लिए हम खामोश बैठ जाएं वो बड़ा आसान है। और हमें इस हुकूमत में भी, अभी देखें हमारी डिमांड क्या है, हमारी डिमांड है 140A की इम्प्लीमेंटेशन, जो कि एम्पावर्ड मेयर मांगता है कराची शहर के लिए। और इसी तरह बाकी जो रूरल एरियाज होंगे सिंध के, उनके पास भी एक इंडिपेंडेंट मेयर आएगा। तो हमारी डिमांड वजारतों की नहीं रही, बल्कि हमें क्या मिला? हमें तो कोई बेनिफिट नहीं मिला। हमने जो चीज मांगी वो अगेन कराची के शहरियों की डिमांड। अच्छा सर, मुझे ये भी बताइएगा कि यानी इन तमाम हालात में जिस तरीके से ये कुछ हो रहा है, ख़ास तौर पर कराची के अवाम, जिस तरह एक तरफ लोड शेडिंग का मसला है, महंगाई है, ये तमाम चीज़ें अपनी जगह हैं। मुझे सर ये बताइएगा कि अब किस मंशूर के तहत जो है ना आप अब NA 245 के इलेक्शन में जा रहे हैं, फिर दूसरी जानिब डॉक्टर साहब को भी ऑफ़र की जा रही है। डॉक्टर साहब का मुतालबा यह है कि आज़ाद हैसियत से इंतखाब लड़ें वो, और उनकी जो है ना सपोर्ट कर दी जाए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से। क्या ये बात दुरुस्त है सर? यानी आप उनकी अपनी इनफरादी हैसियत में इलेक्शन लड़ने दें, लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट उनके हक में दस्तबरदार हो जाए। क्या ये बात मुमकिन हो सकेगी सर? नहीं, देखिए, इसमें हमारी जो आला क़यादत है, मशमूल डॉक्टर खालिद मसूद सिद्दीकी, हमारे डिप्टी कन्वीनर वसीम अख्तर भाई, ये उस प्रोसेस ऑफ नेगोशिएशन में, बल्कि जो मुतालबात फारूक भाई के हैं उनसे राब्ते में हैं, और वो जो भी फैसला करेंगे वो सारी सिनेरियो को देखते हुए करेंगे। जहाँ तक आपने के कराची इलेक्ट्रिक की बात की, आज मेरे ख्याल में वसीम अख्तर भाई गए थे, उन्होंने वहाँ बात भी की है। और जो हल देखें, अवेलेबल रिसोर्सेज के साथ हल निकालने हैं। आप जाकर मुजाहरे करेंगे, ऑब्वियसली जो शहरी परेशान है, जो गर्मी से बिल बिला रहा है, जहाँ बिजली आनी चाहिए 8-8 घंटे की लोड शेडिंग है, तो ऑब्वियसली फ्रस्ट्रेशन अपनी जगह पर है। बट इदारों के मसले समझते हुए हम एहतजाज करेंगे। आज भी गए वसीम अख्तर भाई, और मेरे हिसाब से कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी की तरफ मामलात हैं। कोशिश करते हैं और दुआ करते हैं कि इन मामलात के साथ अल्लाह हमें इस्तकामत दे कि हम भी आगे हमारे लोगों को, वोटर्स को डिलीवर कर सकें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सादिक इफ्तिखार साहब, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाज़रीन, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान सादिक इफ्तिखार हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। एक वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं इत्तेहादी जमातों के हवाले से, जो इस हुकूमत के साथ तो हैं, लेकिन अब इन इत्तेहादी जमातों में कुछ शिकायत नज़र आती हैं। यानी नाखुश होने का इजहार ये तमामी सियासी जमातें करती नज़र आती हैं, चाहे बलूचिस्तान अवामी पार्टी हो, या वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान हो, या जमीयतुल उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप हो। ये तमाम जमातें अब हुकूमत से नाखुश हैं। एक तरफ तो लोड शेडिंग, पावर का मसला, दूसरी जानिब मुल्क में एक महंगाई का तूफ़ान, और फिर नए टैक्सेस और रोज़ बरोज़ पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की बातें, जिससे महंगाई में एक ऐसा इजाफा होता जा रहा है जो शायद अब काबू में ना आ सके। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं, रहनुमा हैं जमीयतुल उलमा इस्लाम के जनाब समी सवाती साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब, कहते हैं जी समी सवाती साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि इस हुकूमत को लाने में बहुत बड़ा किरदार आपकी जमात ने अदा किया, और अब लाने के बाद लगता है ऐसा है जैसे इत्तेहादी जो हैं वो शायद अपनी इस काम पे, जो कि हुकूमत को लाने के लिए किया गया, कुछ ज़्यादा खुश नहीं है। क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। नंबर एक ये कि आप हुकूमत में आने के बाद ज़ाहिर है बहुत बड़े चैलेंजेस इस वक्त मुल्क को दरपेश हैं, और इन चैलेंजेस के अंदर मुल्क की जो माशी सूरत हाल है वो ज़ाहिर है वो सर फहरिस्त है। इस वक्त अगर हम मुल्क की मजमूई सूरत हाल की बात करें तो तमाम शोबे जो है वो
کرائسس کا شکار ہیں. پچھلے 3.5 سال پونے 4 سال کا جو دورانیہ گزرا ہے اس میں ایک طرح سے اگر آپ یوں کہیں کہ تاراج کا ایک دور گزارا گیا ہے اور بس وقت گزاروں کی پالیسی اپنائی گئی اور یہ نہیں دیکھا گیا کہ ملک کا مستقبل کیا ہونا ہے, ملک کے یہ ادارے آگے کیسے چلیں گے. تو ظاہر ہے کوئی بھی جماعت کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ وہ اس کا عوام میں امیج متاثر ہو, عوامی امیج اس کا خراب ہو. اور اگر مہنگائی ہوتی ہے تو موجودہ حکومت جو کہ کولیشن گورنمنٹ ہے اس کے اوپر برے اثرات مرتب ہوتے ہیں, عوامی رد عمل کا اسے سامنا رہتا ہے. تو ظاہر ہے یہ وہ حقائق ہیں جو اگر کھلے دل سے سوچا جائے اور تسلیم کیا جائے تو یہ حقائق اور چیلنجز جو ہے اس کے بغیر ممکن ہی نہیں تھا کہ یہ حکومت سنبھالی جاتی. ایک چیلنج تھا ابتدا میں کہ حکومت سنبھالی جائے جی یا ری الیکشن کرایا جائے, اور ری الیکشن پر ظاہر سی بات ہے کہ دوبارہ بھی یہی صورتحال ہونی تھی. تو یہ مشکل ہار جو ہے وہ کولیشن جماعتوں نے اپنے گلے میں پہنا ہے, اور ظاہر ہے ہماری امیدیں ہیں اب بھی انشاءاللہ العزیز اور کوششیں ہیں کہ اگلے 3 سے 4 ماہ کے اندر کچھ بہتری آ سکے. سر, سندھ میں جو بلدیاتی انتخابات ہوئے اس حوالے سے بھی رد عمل آپ کا نظر آیا, کیا سمجھتے ہیں؟ ایک طرف یہ پہلا مرحلہ اپنے اختتام پر پہنچ چکا ہے, دوسرے مرحلے کے لیے کوئی خاص حکمت عملی تیار کی جائے گی؟ دیکھیں ابھی تو ہم پہلے مرحلے پہ احتجاج کر رہے ہیں, اور پہلے مرحلے میں جمعیت علماء اسلام نے باوجود اس کے کہ سندھ کی صوبائی حکومت جو کہ پیپلز پارٹی کی ہے اس نے بڑی دھاندلی کی ہے اور مکمل جو ہے وہ الیکشن کے عمل کو جو ہے وہ ایک طرح سے اغوا رکھا گیا ہے. اور یہاں پر ستم ظریفی یہ ہے کہ امیدواران اور پولنگ کے دن الیکشن کے عملے اور اسی طرح پولنگ سے پہلے جو ہے وہ حد بندیاں حلقہ بندیاں جو کی گئیں لاڑکانہ کے اندر, ہمارے صوبائی سیکرٹری جنرل مولانا راشد سومرو صاحب کا ووٹ تک ان کے جو آبائی پولنگ ہے وہ ان سے غائب کر دیا گیا. اور اسی طرح سے ایک حلقہ جو ہے وہ 40 ہزار پر یونین کونسل کا حلقہ دیا گیا ہے, جو کہ صوبائی اسمبلی کی سیٹ بھی نہیں بنتی. 3 قومی یا صوبائی اسمبلی کے حلقوں پر جو ایک یونین کونسل اپنی مرضی کی بنائی گئی, اور اس کے بعد الیکشن ہوئے. اس پر اپنی جگہ تحفظات ہیں, لیکن اس کے باوجود جمعیت علماء اسلام نے تقریباً کوئی 252 کے قریب نشستیں حاصل کی ہیں. تو دوسرے مرحلے کے لیے انشاءاللہ تیاریاں ہیں, لیکن اب پہلے مرحلے کے لیے جو ہماری ہم خیال سیاسی جماعتیں ان سے بھی مشاورت جاری ہے کہ آیا دوسرے مرحلے میں اسی طرح کے الیکشن میں اترا جائے یا اس سے پہلے جو ہے وہ کوئی اور اسٹریٹجی اپنائی جائے. اچھا سر, جب آپ کا یہ اتحاد ہوا تھا یعنی پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز سے پی ڈی ایم میں, یا جس وقت یہ حکومت بنائی گئی اور مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا, سب کچھ ہوا, اس وقت ہی یہ کہہ دیا گیا تھا اس وقت کی اپوزیشن کی جانب سے کہ یہ فطرتی جو الائنس ہے وہ نہیں ہے, یعنی نیچرل الائنس نہیں ہے, یہ اتحاد زیادہ دن چل نہیں پائے گا. اور اب یہ تمام چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ یہ جو حکومت جتنے اتحادیوں کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی اور جس عزم کے ساتھ جب آپ نے اس حکومت کا آغاز کیا تھا اس وقت سب چیزیں بڑی اچھی چل رہی تھیں, لیکن اب شکایات ہوتی جا رہی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی آپ کی میجر الائنس میں سے ہے, مولانا صاحب نے بڑے یعنی ایک سب کو لیڈ کرتے ہوئے یہ حکومت کی فارمیشن میں ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے. سر, اب کیا یہ شکایات پاکستان پیپلز پارٹی تک بھی پہنچائی جا رہی ہیں, یا یہ کہ ان پہ جس طریقے سے پبلک میں احتجاج کیا جا رہا ہے وہ کیا جائے گا, یا الیکشن کمیشن کا جو دروازہ ہے اس کا راستہ اختیار کیا جائے گا؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں, جمعیت علماء اسلام نے جیسے نتائج آئے, نتائج کے دن ہی شام کو جمعیت علماء اسلام نے احتجاج کیا اس پر, اور صرف یہ نہیں کہ پولنگ کے ارد گرد احتجاج ہوا, اگلے دن جو ہے وہ مختلف جو الیکشن کمیشن کے ضلعی دفاتر ہیں اس پر احتجاج ہوا. آج پورے سندھ میں جو پولیس کا رویہ تھا الیکشن والے دن اس کے خلاف ایس ایس پی دفاتر کے باہر جمعیت علماء اسلام کے تمام ڈسٹرکٹس کے اندر مظاہرے ہوئے, اور یہی چیز آج آن دا فلور ہمارے جو پارلیمانی لیڈر ہیں وفاقی وزیر مواصلات مفتی حسن محمود صاحب نے اٹھائی, جب بلاول صاحب نے وہاں ان چیزوں کا تذکرہ کیا کہ بڑے پرامن اور تاریخی الیکشن ہوئے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ کولیشن ہے اور ہمارا کوئی نظریاتی اتحاد نہیں ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ, لیکن یہ ہے کہ ہم کم از کم شکایات یہ جماعتیں ایک دوسرے سے کرنے میں حق بجانب ہیں, اور یہ شکایات اگر ہوں گی اور انہیں سنا جائے گا تو اتحاد چلے گا. اور ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ اتحاد اگر ہوا ہے اور کسی جماعت کو دوسری جماعت سے تحفظات رہے ہیں
تو انہوں نے ان کا ازالہ کیا ہے، اور اب بھی ہمیں امید ہے کہ جس طرح جمعیت علماء اسلام کی مرکزی قیادت اور جس طرح سے جمعیت علماء اسلام کی صوبہ سندھ کی قیادت جو ہے وہ مختلف فورمز پر رابطے میں بھی ہے، اور مرکزی جماعت کی پالیسی یہی ہے کہ ہم نے بہرحال اپنی جماعت کو جو ہے وہ فوقیت دینی ہے، اور جماعت کے جو مینڈیٹ دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے انٹیریئر سندھ کے اندر، تو اس کا جو ہے وہ بہرحال مقابلہ کریں گے. ابھی تو 40 اچھا سر، مجھے بتائیے گا سر، جب پہلی دفعہ پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی، مہنگائی کا آغاز ہوا، مولانا صاحب احتجاج کرتے نظر آئے، اور اسی طرح کا کچھ احتجاج جو ہے وہ پچھلی گورنمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بھی کیا جاتا تھا. آپ کی اپنی گورنمنٹ ہے سر، آپ ہی لے کے آئے ہیں، اور مطلب اپنی ہی گورنمنٹ کے خلاف احتجاج کرنا کچھ عجیب سی ریت بنتی جا رہی ہے سر پاکستان میں، کہ حکومت بناتے بھی اتحادی ہیں، اس کے بعد اسی حکومت کے خلاف احتجاج بھی کرتے ہیں کہ جی مہنگائی کی جا رہی ہے اور عوام جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں اپنا ووٹ بینک برقرار رکھنے کے لیے. کیا یہ بات درست ہے؟ میرا خیال ہے کہ کچھ چیزیں جو آشکارا ہوتی جا رہی ہیں، ظاہر ہے کچھ چیزیں گزشتہ حکومت کی پالیسیوں کا تسلسل ہے، جس کی وجہ سے ہم اگر ملک میں بجلی کا بحران دیکھیں تو آپ کو پتہ ہے کہ LNG کے سارے پلانٹ خالی پڑے ہوئے ہیں. اور اسی طرح سے اگر ہم بات کریں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کی، تو وہ بھی یہی صورتحال ہے کہ آپ نے جو ورلڈ وائڈ آپ نے معاہدے کیے ہوئے ہیں، ان معاہدوں کی ضد میں آپ ہیں، اور آپ ان کے پابند ہیں کہ جب تک IMF آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، جب تک آپ نے ان کے جو ماضی کے اندر جو ان کے ساتھ تحریری معاہدے کیے ہیں ان کی آپ نے خود خلاف ورزی کی ہے. تو یہاں اگر معاہدے کیے تو عمران خان نے اپنی ذات سے معاہدے نہیں کروائے تھے، بلکہ بطور مملکت پاکستان کے معاہدے ہوئے تھے، ایک ریاست کے معاہدے IMF سے ہوئے تھے، اور ان معاہدوں کی پاسداری ضروری تھی. اب ظاہر سی بات ہے کہ اس کا بوجھ عوام پر آنا تھا، اور کوئی بھی، میں نے پہلے عرض کیا کہ کوئی بھی جماعت، سیاسی جماعت جو عوام میں جاتی ہے اور جائے گی بھی، تو کبھی بھی کوئی جماعت یہ نہیں چاہے گی کہ اس کا عوامی امیج جو ہے وہ خراب ہو. اب ظاہر سی بات ہے کہ ان دنوں اگر مہنگائی ہے اور یہ ساری چیزیں ہیں، تو میرا خیال ہے کولیشن کی جتنے بھی ہماری پارٹیاں ہیں، خود وزیر اعظم جناب میاں شہباز شریف صاحب وہ بار بار قوم کو اسی وجہ سے اعتماد میں لے رہے ہیں کہ ہمیں مسائل ہیں، مشکلات ہیں، اور اسی وجہ سے اشرافیہ جو ہمارے اس ملک کے ہیں، جو بااثر طبقہ ہے، سرمایہ دار طبقہ ہے، ان پر جو ہے ٹیکسز بھی لگ رہے ہیں، اور وہ بخوشی اس چیز کو تسلیم کر رہے ہیں، کیونکہ ملک اس وقت مسائل کے دلدل میں ہے. ہمیں سر تو کوئی احتجاج اس کے لیے پلان کیا جائے گا، وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہوگا، حکومت کے خلاف ہوگا، کوئی ایسی چیز پلاننگ میں ہے JUI کے؟ دیکھیں، اگر ایسا لگے کہ واقعی میں جو ہے مشکلات نہیں ہیں اور صرف جو ہے وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے، اپنی گلو خلاصی کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہو، تو پھر تو احتجاج ضرور ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ ملک کے جو معاملات ہیں عالمی دنیا کے ساتھ، وہ اگر آپ ان خطوط پر استوار کرنا چاہیں کہ جس طرح ہونے چاہیے، تو اس کے لیے تو ظاہر سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا. اور پچھلی حکومت کا احتجاج صرف مہنگائی کے خلاف ان پر نہیں تھا، وہ پوری طرح ہمارا تو ایک 25 جولائی 2018 کو جو الیکشن ہوئے تھے اس پر ہم کنسرن تھے، اور اس پہ ہم نے کہا تھا کہ یہ جو مینڈیٹ انہیں دیا گیا ہے، یہ مینڈیٹ جو ہے وہ اصلی نہیں ہے، انہیں سلیکٹ کیا گیا ہے. اور باقاعدہ آپ نے خود دیکھا کہ اس حکومت کے خلاف کہتے ہیں کہ جی سازش ہو گئی ہے. سازش کہاں سے ہوئی؟ سازش وہاں سے ہوئی کہ جہاں ان کے اتحادی جماعتیں ان کو چھوڑ کر چلی گئیں اور یہ زمین بوس ہو گئے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو اشکارا ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ آپ کا سواتی صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سمیع سواتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، رہنما جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے. اور ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ جماعت اسلامی کی جانب سے بھی جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے کراچی میں، جس کا سلسلہ جاری ہے، اور کہ الیکٹرک کے خلاف جو احتجاج کیا جا رہا ہے. جماعت اسلامی نے اس سے قبل بھی احتجاج کیا ہے، مختلف مواقعوں پہ جماعت اسلامی کی جانب سے احتجاج نظر آتا رہا ہے. اور اب نہ صرف جماعت اسلامی جو ہے وہ وفاق کے خلاف نظر آتی ہے، سندھ حکومت کے خلاف نظر آتی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کہ الیکٹرک کو بھی اس بات کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ کراچی شہر میں بجلی کی کمی کی ذمہ داری جو ہے وہ کہ الیکٹرک کو دی جاتی ہے. کیا وجہ ہے؟ آخر ایک ایسی کمپنی جو کہ کراچی میں بجلی کی ڈسٹریبیوشن کا کام کرتی ہے، اس کی فروخت کا کام کرتی ہے، اسے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ وہ اگر یعنی پاور کی کمی کی وجہ سے، بجلی کی کمی کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کرنی پڑتی ہے، تو یہ کس طریقے سے اس میں کیا کردار ہے کہ الیکٹرک کا؟ اس پہ ہم بات کریں گے. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے
नायब अमीर जमात इस्लामी कराची जनाब उसामा रजी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी उसामा साहब, क्या कहते हैं सर, एक दफ़ा फिर बिजली की लोड शेडिंग और के इलेक्ट्रिक के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है आपकी पार्टी की जानिब से, क्या कहेंगे आप? जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने बड़े जेन्युइन मसले के ऊपर इस वक्त ये गुफ्तगू की है। और लोग तो जोड़ तोड़ की और लूट खसूट की सियासत के ऊपर ही अपनी सियासी जमातों की सियासत कर रहे हैं, लेकिन इस सूरत हाल में कराची जो है वो बिल्कुल एक जहन्नुम की कैफियत में जो है वो ढल गया है। यानी आप देखें कि इस वक्त जिन इलाकों में बिजली बिल्कुल नहीं जाती थी, वहां पे अभी हम इसका जायजा ले रहे थे कि 8-8 घंटे 10-10 घंटे या उससे कम या ज्यादा वहां पे लोड शेडिंग हो रही है। नतीजा उसका यह है कि घरों में पंपिंग स्टेशन के जरिए जो पानी आता था जिन जगहों पे और आबादियों पे, वैसे तो 50% आबादी में पानी आता ही नहीं है, जहां पानी आता था वहां भी पानी का बहरान पैदा हो गया है। और मरे पर 100 दुर्रे ये या करेला और नीम चढ़ा ये है कि गैस का भी जो है वो बहरान है और गैस की भी लोड शेडिंग चल रही है। यानी एक जिंदगी क्या है कि आदमी जिंदगी को से तंग आ गया है, जिंदगी बिल्कुल अजाब बन गई है। और हुकूमतों का इसमें कोई उनका अमल दखल नहीं है कि वो इस अवाम की फलाह के लिए, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हुकूमतें होती ही अवाम के लिए हैं और इनको अवाम से कोई गरज ही नहीं है। ये खुशखबरियां सुना रहे हैं और शर्म भी इनको नहीं आती कि ये कर्जों की खुशखबरियां सुना रहे हैं कि हमें वहां से इतना कर्जा मिल गया है, हमें यहाँ से इतना कर्जा मिल गया है, हमें फला जगह से इतना कर्जा मिल गया है। और एक भानमती का कुंबा है कि जो जबरदस्ती हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया है, जिसका अवाम से, अवाम के मसाइल से, मुल्क की बुनियादी कमिटमेंट से, जिनकी तमाम चीजें जो है वो मशकूक हैं, जिनका कोई ताल्लुक नहीं है इस पूरे मुल्की उमूर से, अवामी उमूर से, और हुकूमत जो है वो तमाशा भी नहीं देख रही है। लोग चीखें तो कहाँ जाएं। यानी कल मैं आपको बताऊं डॉक्टर साहब, मीडिया ने उन खबरों को कवर किया है, आज सारे अखबारात में छापा है कि एक खातून की जो है वो माड़ीपुर में जो है वो मौत वाक़ हो गई है। माड़ीपुर पे लोग इतने तंग आ गए हैं, तंग आमद बजंग आमद वाली सूरत हाल थी, लोग सड़कों के ऊपर निकले हुए थे, बिल्कुल दम घुटने से उनका इंतकाल हुआ। लेकिन 70 साल की खातून थी और उनके लिए कहा जा रहा है कि दिल के आर्जे में मुब्तला थी, शेलिंग मुबैना तौर पर शेलिंग की वजह से मुब्तला औरत के घर में अगर शेल गिरेगा, वो एहतिजाज के नतीजे में गिरेगा, तो उसका कोई जवाब तो है। ये खून किसी की गर्दन पर है या नहीं है? या हम सिर्फ कुत्तों की मिसाल भी जो है वो तारीख के हवाले से देंगे कि उसके जिम्मेदार हुक्मरान होते हैं? क्या ये उनके वारिस हुक्मरान नहीं है? क्या इनके ऊपर वो जिम्मेदारी आयद नहीं होती? क्या ये उससे बरीउस जिम्मा है? और ये बैठे हुए क्यों हैं? देखिए, हुकूमतें और रियासत अवाम के लिए बनाई जाती हैं। यहाँ इस तरह की सिचुएशन पैदा कर दी गई है कि जैसे रियासत कोई बहुत सुपीरियर चीज है। लेकिन अवाम ही वोट दे के, उसामा साहब, अवाम ही वोट दे के लेके आते हैं ना हुकूमतों को। अब अभी बल्दियाती सर अभी जो बल्दियाती इलेक्शन हुए उसमें जमात इस्लामी की कोई खातिर खा कारकर्दगी नजर नहीं आई सर, यानी कोई कामयाबी नहीं। 950 उम्मीदवारान पीपल्स पार्टी के बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। आप क्या समझते हैं कि ये खुद ब खुद बिला मुकाबला हो गए? लोग कुचली हुई कैफियत के अंदर हैं, उनके ऊपर इतना समाजी जबर है, इतना मुआशी जबर है, और इंतखाबात के मौके पे इतना सियासी जबर उनके ऊपर मुसल्लत कर दिया जाता है, कानून और कानूनी इदारों का खौफ मुसल्लत कर दिया जाता है कि नतीजतन ये इंतखाबात चंद लुटेरों और चंद वडेरों और चंद जागीरदारों का मुकाबला बनकर रह गए हैं। और इसकी एक नीलाम और बोली है कि जिसको जो लगाई जाती है, और 5,000 अरब रुपए अभी हमने एक जायजा लिया डॉक्टर साहब कि सिंध हुकूमत, सिर्फ सूबाई हुकूमत की बात कर रहा हूं मैं, सिंध हुकूमत ने पिछले 14 सालों से जो यहाँ राज कर रही है, इस हुकूमत ने सिर्फ तरक्याती फंड कितना रखा है अपने बजट में, तो वो जो फिगर सामने आई है वो 5,000 अरब रुपए। आप जरा डालिए कैलकुलेटर में, तो वो हिस्से पूरे नहीं होंगे वहां पर। ये हालात है, 5,000 अरब रुपए खा गए 14 सालों में, और आवाम को ना पानी मैसर है, ना बिजली मैसर है, ना गैस मैसर है, और ये बैठे हुए क्यों हैं? आप इंतखाबात के नाम पे सिवाय एक जालसाजी के, फ्रॉड के और कुछ नहीं हो रहा है। इंतखाबात के नाम पर एक तमाशा हो रहा है। कराची जैसे शहर के अंदर ऐसे आरोज लाकर बिठाए गए हैं
जिन्होंने 20 शहर में 30 सिचल जैसी आबादियों में बैठ के उन्होंने कहा कि साईं हम आप पे कागजात मुस्तरद करते हैं। उन लोगों के जो दो दफा यहाँ पर जो है वो मुंतखब MKM के दौर में मुंतखब काउंसलर रहे हैं, उसके मुस्तरद किए और उन्होंने कहा कि आप हमें लिख कर दें, क्यों मुस्तरद कर रहे हैं? कहने लगे ना लिख कर देंगे ना वजह बताएंगे। ठीक जो ठीक कर सकते है हो। उसामा साहब, प्रोग्राम में वक्त की कमी है सर, हम आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, नायब अमीर जमात इस्लामी कराची उसामा रईस साहब हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम पर पहुंचता है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।